अस्सलाम वालेकुम, आदाब। मैं ज़फ़र ख़ान ज़ेड नाउ टीवी में आपका इस्तकबाल करता हूँ। इस वक्त मैं मौजूद हूँ डॉक्टर सुजात अली सूफ़ी के घर पर। आज हम यहाँ पर आए हैं एक ख़ास मुलाकात करने। ख़ास बात यह है कि आज एक बहुत ही बेहतरीन एसोसिएशन का आगाज़ होने जा रहा है, जो कि हम और ऐसे कई जर्नलिस्ट हैं जो कि फ्रीलांस में काम करते हैं। तो आज यहाँ पर एक फ्रीलांस जर्नलिस्ट एसोसिएशन का आगाज़ होने जा रहा है। तो ये एसोसिएशन जो रिपोर्टर्स हैं, जो नए हैं या फिर जो पुराने हैं, इन सभी के लिए, या फिर वो ज़रूरतमंद लोग हैं, उन सभी के लिए एसोसिएशन क्या काम करेगा, क्या सहूलतें पहुँचाएगा, किस तरह से वो हमारा साथ रहेगा और किस तरह से जर्नलिज़म को आगे बढ़कर लेके जाना है, वो कहाँ तक हमारे साथ रहेगा, ये सिलसिले में हम बात करने आए हैं। इस वक्त हम साथ जुड़ चुके हैं इस एसोसिएशन के प्रेसिडेंट जनाब डॉक्टर सुजात अली सूफ़ी साहब। उनसे हम बात करते हैं कि ये हम जर्नलिज़म के लिए क्या सहूलतें लेकर वो आ रहा है एसोसिएशन। जैसा कि आपने कहा कि फ्रीलांस जर्नलिस्ट एसोसिएशन का क़याम अमल में लाया गया है, तो इसके मक़ासिद में सबसे अहम बात यह है कि बहुत सारे राइटर्स हैं, बहुत सारे सहाफ़ी हैं जो किसी रेगुलर अखबार में काम नहीं करते, किसी रेगुलर मैगज़ीन में काम नहीं करते, लेकिन उनको लिखने पढ़ने का बेहद शौक़ है। तो हम उनके लिए एक प्लेटफॉर्म बनाएंगे, एक प्लेटफॉर्म उनको देंगे। और बहुत सारे ऐसे भी नौजवान हैं जो जर्नलिस्ट बनना चाहते हैं, लेकिन वो फाइनेंशियली इतने साउंड नहीं है कि किसी मुसद्दिक़ा और मुसल्लिमा इदारे में एडमिशन ले सकें। तो हम उनको भी रिपोर्टिंग और मज़मून निगारी, तर्जुमा, ये तीन जो अहम शोबे हैं, इसमें तरबियत देंगे। और बहुत सारे टेलीविज़न पे जो लोग काम कर रहे हैं फ्रीलांस, उनके भी मफाद का हम ख्याल रखेंगे। एसोसिएशन के बैनर पे बहुत सारे मसाइल हल किए जा सकते हैं, बहुत सारे इश्यूज़ को उठाया जा सकता है, हुकूमत के ऐवान तक पहुंचाया जा सकता है। और बहुत सारे लोगों को जो है एक्रेडिशन कार्ड्स भी दिलाए जा सकते हैं, क्योंकि एक्रेडिशन कार्ड कोई बहुत बड़ा तीर तो नहीं है, लेकिन एक मुसद्दिक़ा वैल्यू जो है एक सहाफ़ी को मिलती है कि हाँ, ये एक्रेडिटेड करस्पॉन्डेंट है। तो वो भी हम काम करेंगे। और उसके अलावा मुख्तलिफ़ जो अखबार हैं उनको इंकरेज करने के लिए ये भी देखेंगे कि क्या उनको इश्तिहारात मिल रहे हैं, पाबंदी से नहीं मिल रहे हैं। तो हमारा ये मकसद रहेगा और इस मकसद के हुसूल के लिए हम काम करेंगे। इसके अलावा हम सेमिनार्स भी करेंगे, सिम्पोजियम्स भी करेंगे। जो सुलगते हुए मसाइल है आवाम के, उसको भी हम हाईलाइट करेंगे। हम ऐसे इश्यूज़ उठाएंगे जिसको जो है बहुत सारे दूसरे जो इदारे हैं उसको लेकर आगे बढ़ेंगे। अब जो फ्रीलांस पे काम कर रहे हैं, जिन्हें जैसा कि कोई ऑफ़िस नहीं होती है, या फिर अगर ऑफ़िस होती है तो उन्हें एक्रेडिटेशन कार्ड चाहिए होता है, तो उन्हें इम्पैनल करने की ज़रूरत होती है। तो फिर ये सब चीज़ें एक फ्रीलांसर के पास नहीं होते हैं, तो उन चीज़ों के लिए, उन रिपोर्टर्स के लिए ये एसोसिएशन कहाँ तक उनके साथ रहेगा? मैंने आपसे यही कहा ना कि वो लोग जो फ्रीलांस करते हैं, फ्रीलांसिंग का मतलब ये है कि उनका कोई इदारा नहीं है, उनका कोई दफ्तर नहीं है, वो जो है दफ्तर के अखराजात बर्दाश्त नहीं कर सकते, वो एम्प्लॉइज़ रखने के जो अखराजात होते हैं वो बर्दाश्त नहीं कर सकते, लेकिन उनको शौक़ है, ज़ौक़ है। अब देखिए, बेशुमार लोग यूट्यूब चला रहे हैं, तो यूट्यूब चलाने वालों को एक्सेस होना चाहिए सरकारी महकमों तक, प्रेस कॉन्फ्रेंस तक, क्योंकि उनका अपना एक वज़न है, उनके अपने फॉलोवर्स हैं, उनके अपने देखने वाले हैं, लेकिन उनको रिकग्निशन नहीं है। तो एक एसोसिएशन अगर होती है तो उसको रिकग्निशन मिलता है। हमारा यही मकसद है। बहुत सारे प्राइवेट यूट्यूबर्स हैं, जैसे आपका यूट्यूब चैनल है, आपके पास जो है लाखों लोग देखते हैं, 5-6 हज़ार आपके सब्सक्राइबर्स हैं, तो उन तक आप पहुंचते हैं। तो जहाँ तक ज़राए अबलाग का ताल्लुक़ है, ज़्यादा से ज़्यादा जो है लोगों तक इंफॉर्मेशन पहुँचे, यही ज़राए अबलाग का मकसद होता है। तो उस मकसद के हुसूल में हम अपना छोटा सा हिस्सा अदा करेंगे। इसमें क्या कोई लैंग्वेज का ये रहेगा, जैसे कि उर्दू अखबारात या फिर उर्दू ही के सहाफ़ियों को, या उर्दू फ्रीलांस पे जो काम कर रहे हैं उन्हीं को देंगे, या फिर सभी जो फ्रीलांस पे काम कर रहे हैं, जो जिसमें कोई भेदभाव नहीं रहेगा? हम तमाम ज़बानों के जो सहाफ़ी हैं, जो लिखने वाले हैं, जो फ्रीलांसर्स हैं, चाहे वो तेलुगु के हों, चाहे वो हिंदी के हों, चाहे वो इंग्लिश के हों, उर्दू के तो अहमियत हम उर्दू वालों को ज़्यादा अहमियत देंगे, क्योंकि इनका कोई मुनज़्ज़म इदारा नहीं होता, इनकी जो है, इनके जो इश्यूज़ हैं उसको उठाने वाले नहीं हैं। तो हम वो इश्यूज़ को उठाएंगे और हमारा जो इदारा रहेगा वो बिला तफरीक़ ज़बान काम करेगा।
اب یہ ایسوسیشن کا آغاز ہونے والا ہے, اس کی آفس کہاں ہے اور لوگ کیسے اس سے جڑ سکتے ہیں, اس کا کیا پروسیجر رہے گا اس میں ساتھ آنے کے لیے؟ اس کا دفتر فی الوقت آدرش نگر میں ہے, لیکن اس کو ہم بہت جلد وجے کالونی میں شفٹ کریں گے, اور اس کا اناگرل فنکشن بھی جو ہے ہم کرنے والے ہیں. اس کے لیے کوئی موزوں جگہ کی تلاش ہو رہی ہے, جو بھی اچھا آڈیٹوریم ہوگا اس میں ہم یہ پروگرام کریں گے. اور ہم یہ بھی کوشش کریں گے کہ ان لوگوں کی ہمت افزائی کی جائے, ان لوگوں کو اعزاز دیا جائے جن کا صحافت میں بہت بڑا حصہ ہے. تو وہ بھی ہم سوچ رہے ہیں کہ ایوارڈس دیں. ایوارڈس ایسے ایوارڈس نہیں کہ بس جسے چاہے دے دیا, جن کے کنٹریبیوشنس سماج کے لیے ہیں, صحافت کے لیے ہیں, اور پھر مختلف جو زندگی کے شعبے حیات ہیں, جیسے تعلیم ہے, جیسے طب ہے, ایسے اداروں میں کام کرنے والے غیر معمولی شخصیتوں کو ہم اعزاز سے نوازیں گے. کیا پروسیجر رہے گا اس کے ساتھ؟ کوئی فری لانسر اگر ایسوسیشن کے ساتھ جڑنا ہو تو اس کے لیے کیا ڈاکومنٹس کو ریکوائرڈ رہے گا, کس طرح سے وہ آپ کے ساتھ آ سکتا ہے؟ دیکھیے, پورے جو یوٹیوبرس ہیں وہ ویل نون ہیں, تو بس وہ آئیں گے تو ان کو ممبرشپ دی جائے گی. اور ایسے لوگوں کو ممبرشپ نہیں دی جائے گی جو صرف کسی خاص مقصد کے لیے صحافت میں جو ہے میں کہوں گا گھستے ہیں. ان لوگوں کو ہم انکریج نہیں کریں گے, کیونکہ ممبرشپ جو ہے انہی لوگوں کو دی جائے گی جو سنجیدہ ہیں اور جو کام کر رہے ہیں صحافت میں, فری لانسی سے ہی کام کر رہے ہیں. تو ان کو ہم اہمیت دیں گے, ان کو ہم رکنیت دیں گے. کیا اس میں ایسوسیشن کی جانب سے لوگ کوئی سیکھنا چاہتے ہیں کیا چیز ہے جرنلزم, تو ان لوگوں کو بھی یہ موقع دیا جائے گا؟ ہم اس بات کی بھی کوشش کریں گے کہ ترجمہ سکھایا جائے. ترجمہ بہت اہم ہے انگریزی سے اردو میں, اس کی تربیت ہم دیں گے. آہستہ آہستہ رپورٹنگ کی تربیت بھی ہم دیں گے, اور مضمون نگاری کی, جیسا آپ سے میں نے کہا کہ مضمون نگاری کی بھی تربیت ہم دیں گے. ہمارا مقصد یہ ہے کہ میکزیمم لوگوں کو تیار کیا جائے اپنے اپنے فیلڈز میں, اور جن لوگوں کو لکھنے کا ذوق ہے ان کے ذوق کی بھی تکمیل کی جائے. تو یہ تھے ہمارے ساتھ ڈاکٹر شجاعت علی صوفی صاحب, جو کہ اس وقت جو فری لانسر جرنلزم ایسوسیشن جو اس کا آغاز ہونے جا رہا ہے, انشاءاللہ بہت جلد ہی آپ کے سامنے اس کے تمام تفصیلات لے کر ہم آئیں گے. اور ساتھ ہی ساتھ ان تمام لوگوں کے لیے ہم ایک بات یہ ضرور کہیں گے کہ جو لوگ شوق رکھتے ہیں, جو جذبہ رکھتے ہیں جرنلزم کا, جو حق کی آواز کو آگے بڑھانا چاہتے ہیں, تو کچھ چیزوں سے وہ لوگ کمزور ہو جاتے ہیں. تو ایسی چیزیں سیکھنے کے لیے ہم ایسے سینئر لوگوں سے رابطہ رکھیں, جس سے ہماری جو بڑھاوا ہے, جو آگے ہم بڑھنے کی کوشش کرتے ہیں, کوششوں میں ہم آپ کو مضبوطی مل سکتی ہے. تو ہم انشاءاللہ آپ کے لیے بہت جلد ایسوسیشن کا آغاز لے کر آپ کے سامنے آئیں گے, اور ہم امید کرتے ہیں کہ ایسوسیشن ہمارے ساتھ اور ہم جیسے تمام جو فری لانسر جو کام کر رہے ہیں ان سب کے لیے ایک بہتر ثابت ہوگا. تو اسی طرح کے نیوز ایڈ تمام پروگرامز دیکھنے کے لیے ہمارے اس چینل زیڈ ناؤ ٹی وی کو یوٹیوب پر سبسکرائب کریں, فیس بک انسٹا پر فالو ضرور کریں. اب مجھے دیجیے اجازت, دیکھتے رہیے زیڈ ناؤ ٹی وی, یہی سچ ہے. خاتونز مہندی, دا مہندی ڈیزائنر, دلہن اور باراتیوں کے لیے, بچوں اور بڑوں کے لیے, چھوٹی بڑی تقاریب کے لیے انڈین اور عربک ڈیزائن سے گھر بیٹھے اپنے نازک ہاتھ اور پیر سجانے کے لیے یاد رکھیے خاتونز دا مہندی ڈیزائنر. کانٹیکٹ کریں 8897244752. خاتونز مہندی, دا مہندی ڈیزائنر.